अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जाज़रीन वबासी एक नए यूट्यूब प्रोग्राम के साथ हाजिर है। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर केस में आज भी जजेस की जानिब से बहुत ज़्यादा सवालात किए गए। कुछ सवाल इस नौइयत के थे जिसके यूँ लगा कि जैसे कुछ जजेस अपना ओपिनियन देकर अपनी राय या अपना फ़ैसला दे रहे हैं, और इस मौके के ऊपर बार बार एक जज की जानिब से कोई सवाल किया जाता किसी वकील से, तो उसके जवाब जज साहब की तरफ से आता। कुछ वाक़यात हमने नोट किए हैं, वो आपके सामने रखते हैं जिससे आपको सूरत हाल वाज़ेह होगी। लेकिन उससे पहले एक नाखुशगवार वाक़या कि जब पाकिस्तान में आज इस केस के दौरान इस केस को समाप्त कर रहा था, एक वकील एडवोकेट इम्तियाज़ करने का। अब आप दोबारा आर्गूमेंट्स करना चाहते हैं तो हम आपको नहीं सुन सकते। इस पे एडवोकेट इम्तियाज़ सिद्दीकी जो है वो अचानक एग्रेशन में आ गए, गुस्से में आ गए, और उन्होंने सुप्रीम कोर्ट को ये बताया कि जनाब मैंने तो अभी आर्ग्यू करने हैं। और चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने फिर इंतहाई एक समझ लें कि नरम अंदाज में ये कहा कि देखें अपने दलाइल मुकम्मल कर चुके हैं। और जब ये ऑर्डर लिखवाया जा रहा था उस वक्त एडवोकेट इम्तियाज़ सिद्दीकी की जानिब से कोई एतराज़ नहीं किया गया था, लेकिन अब अचानक उनकी जानिब से ये कहा गया कि उन्होंने मज़ीद आर्ग्यू करने हैं। तो फिर एक मौका के ऊपर चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने ये कहा कि आप अपनी नशिस्त के ऊपर बैठ जाएँ, वरना कहीं ऐसा ना हो कि मुझे कुछ जारी करना पड़ जाए। यानी वो शायद ये कह रहे थे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फ़ाइज़ ईसा कि अगर आप अपनी नशिस्त के ऊपर ना बैठे और अदालती डेकोरम का आपने ख्याल ना रखा, अदालती कार्रवाई में अगर आपने इसी तरह खलल डालने की कोशिश की, बैठ गए। अब ज़रा आते हैं मुख्तलिफ सवालात की जानिब। मुख्तलिफ सवालात कोर्ट प्रोसीडिंग के दौरान बार बार पूछे जा रहे थे जस्टिस मुनीब अख्तर साहब की तरफ से, जस्टिस इजाज़ुल एहसन साहब की तरफ से। तो एक मौका के ऊपर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फ़ाइज़ ईसा ने यह कहा कि अदालती सवालात ऐसे नहीं होने चाहिए जिससे ये तासुर मिले कि जजेस फैसले दे रहे हैं। जस्टिस मंसूर अली शाह ने कहा कि अगर किसी ने इख्तलाफ करना है तो इख्तलाफी व्यू दे दे, अपना इख्तलाफी ओपिनियन दे दे। एक मौका के ऊपर जब जस्टिस इजाज़ुल एहसन ने ये सवाल उठाया कि आईनी तरमीम के बगैर अपील का हक़ नहीं लिया जा सकता, तो इस पर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने जब इधर उधर से सवालात हो रहे थे तो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फ़ाइज़ ईसा ने कहा कि मैं तो अपना कलम हाथ में रख के कानूनी नुक्ता किसी वकील का मुकम्मल हो तो मैं उसको लिख सकूं, तहरीर कर सकूं। लेकिन सवालात हो रहे हैं इधर उधर से, और फिर चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने कहा कि मैं तो मेरा कलम जो है वो इस वक्त हवा में है और मैं तो इस वक्त वेट कर रहा हूँ। और फिर चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने ये भी कहा कि सस्पेंस इज़ किलिंग मी। और फिर उसके बाद इस केस की समाअत के दौरान एक मौका पे जब जस्टिस आयशा मलिक साहिबा की जानिब से एक मतलब फिर अपने सवाल को दोहराया गया, उन्होंने ये कहा कि जो इस वक्त जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर केस ज़रिए समाअत है, इस केस के पे जो अपील है वो कैसे सुनी जाएगी, वो कहाँ जाएगी। तो इस पर फिर चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने जवाब दिया। उन्होंने ये कहा कि इस वक्त फुल स्ट्रेंथ मुकम्मल तादाद जो जजेस की है सुप्रीम कोर्ट की 15 जजेस, वो इस केस को सुन चुके हैं। जब वो इस केस को सुन चुके होंगे तो फिर अपील का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। वो जजेस अपनी व्यू दे देंगे तो फिर उसके बाद अपील की तो ज़रूरत ही नहीं है। तो इसलिए ये सवाल जस्टिस आयशा मलिक साहिबा ने बहरहाल दोहराया और फिर उसके बाद चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने उसके ऊपर रिस्पॉन्ड किया। एक मौका के ऊपर जस्टिस इजाज़ुल एहसन ने कुछ एक अदालती फ़ैसले का हवाला देते हुए ये कहा कि सुप्रीम कोर्ट का एक फ़ैसला है जिसमें ये कहा गया कि जो रजिस्ट्रार का
جو آرڈر ہوتا ہے، یعنی اگر کوئی اپیل مینٹینیبل نہیں ہے، کوئی رجسٹرار کسی آرٹیکل 184(3) کی پٹیشن کے اوپر اعتراض عائد کرتا ہے تو اس کے اوپر پھر یہ فیصلہ سپریم کورٹ نے دیا ہے کہ وہ ایک انتظامی آرڈر ہے اور اس کو جوڈیشل سائڈ کے اوپر ڈیسائیڈ ہونا چاہیے۔ تو جب یہ جسٹس اعجاز الاحسن نے یہ آبزرویشن دی اور پھر ساتھ ہی یہ کہا کہ یہ جو 3 رکنی کمیٹی کا اختیار ہے، یہ اختیار بھی انتظامی سطح کا ہے اور اس اختیار کے خلاف اپیل کہاں جائے گی، تو اس کے اوپر جسٹس جمال خان مندوخیل نے جواب دیا۔ جسٹس جمال خان مندوخیل نے کہا کہ اس قانون کے تحت رولز میں یہ طریقہ کار جو ہے اس کو طے کیا جا سکتا ہے، یہ پوری گائیڈ لائن جو ہے وہ رولز میں دی جا سکتی ہے، تفصیل جو ہے وہ اس میں بتائی جا سکتی ہے۔ تو یہ کچھ اہم اور دلچسپ واقعات تھے جو اس کورٹ پروسیڈنگ کے دوران رونما ہوئے۔ ایک اور بڑا انٹرسٹنگ واقعہ 12 بج کے تقریباً 55 منٹ کے اوپر اس وقت پیش آیا جب جب آرگومنٹس جاری تھے تو جسٹس منیب اختر کی جانب سے ایک پرچی کے اوپر ایک نوٹ لکھ کر جسٹس اعجاز الاحسن صاحب کو دیا گیا۔ جسٹس اعجاز الاحسن صاحب نے اس پرچی پہ لکھا ہوا جو نوٹ ہے اس کو پڑھا، مسکرائے اور پھر وہ پرچی انہوں نے حوالے کر دی چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے بھی وہ پرچی پڑھی اور پھر مسکرائے اور پھر یہ کہا کہ جو جسٹس منیب اختر صاحب کا سوال ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہے، بہت اہم سوال ہے، تو ہم تھوڑی دیر کی بریک کر لیتے ہیں اور بریک کے بعد واپس آتے ہیں۔ تو پھر ایک مختصر وقفہ کیا گیا، وقفے کے بعد دوبارہ اس کیس کے اوپر سماعت ہوئی۔ ایک موقع کے اوپر ایڈوکیٹ عابد زبیری جو کہ سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کی نمائندگی کر رہے تھے، ان کے ساتھ بھی چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ کا ایک اہم مکالمہ ہوا، اور وہ مکالمہ اس وقت ہوا جب عابد زبیری صدر سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن نے یہ کہا کہ آنریبل سپریم کورٹ، تو اس کے اوپر چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ نے یہ کہا کہ آنریبل سپریم کورٹ نہیں ہوتی بلکہ آنریبل ججز ہوتے ہیں، آپ کم از کم اپنی انگریزی تو درست کر لیں یا درست انداز میں انگریزی بولیں۔ ایک موقع کے اوپر ایڈوکیٹ عابد زبیری نے جب یہ بات کہی کہ اپیل کا حق دینے سے 1973 کے بعد کے کیسز بھی سپریم کورٹ میں آ جائیں گے اور پھر اس سے ایک نیا بوجھ پڑے گا، تو اس پہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے یہ کہا کہ یہ جو بوجھ ہے یہ ہم پہ پڑے گا، تو اس میں آپ گھبراہٹ کا شکار کیوں ہو رہے ہیں۔ کیس کی سماعت کل 11:30 بجے تک ملتوی کر دی گئی ہے۔ ممکنہ طور کے اوپر کل اس کیس کو لگ رہا ہے کہ کنکلوڈ ہو جائے گا، کل ہی شاید کوئی شارٹ آرڈر آ جائے۔ ایم کیو ایم کے وکیل ان کے آرگومنٹس رہتے ہیں، اٹارنی جنرل فار پاکستان کے آرگومنٹس رہتے ہیں، پاکستان بار کونسل کی جانب سے بھی ابھی آرگومنٹس دیے جانا باقی ہے۔ کل کا دن انتہائی اہم ہوگا، اس حوالے سے جو بھی لیٹسٹ اپڈیٹ ہوگی اس سے ہم آپ کو آگاہ کریں گے۔ یہ اب تک کی اپڈیٹ تھی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔